उधर डिविजनल कमिश्नर विजय कुमार बेदूड़ी ने कहा है कि 9 मार्च से गुलमर्ग में होने वाले खेलो इंडिया विंटर गेम्स के लिए सभी तैयारियां मुकम्मल कर ली गई है और इस ग्रैंड विंटर स्पोर्ट्स इवेंट में मुल्क भर के एथलीट्स हिस्सा लेने के लिए तैयार हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि रमज़ान के मुक़द्दस महीने की तैयारियां भी चल रही है। कश्मीर घाटी में सभी ज़रूरी सामान की कीमतों की निगरानी और रेगुलेशन के लिए खुसूसी टीमें तैनात की गई है ताकि आवाम के लिए एक आसान और परेशानी से पाक माहौल को यकीनी बनाया जा सके। पहले शेड्यूल था फरवरी मंथ में, प्रॉपर बर्फ ना होने की वजह से हमें उसको जो है पोस्टपोन करना पड़ा। अभी मे बी हमारी प्रेयर्स जो है वो कामयाब रही और सभी लोगों के मतलब प्रेयर्स का ऊपर वाले ने जवाब दिया। अब हमारे पास सफिशिएंट बर्फ मौजूद है जिससे कि हम ये जो आयोजन है करा सकें। 4 सक्सेसफुल आयोजन हमने अभी तक कराए हैं, तो ये 5वां जो है अब हम कराने जा रहे हैं। तो 9 तारीख से 12 तारीख तक आपको सबको पता ही है कि हम इसे कर रहे हैं। आज भी हमने इसमें बहुत बड़ी जो है मीटिंग इसमें करके सब जो डिपार्टमेंट्स है सभी का जो है अच्छा कोऑर्डिनेशन इसमें है। जो बाकी आपने भी देखा होगा कि डीसी बारामूला ने भी कल जाके वहाँ पे डिटेल में जो है इनका इंटरेक्शन कर लिया है। तो सारी तैयारियाँ पूरी एकदम मुकम्मल तरीके से चल रही है और एक बहुत अच्छा खेलो इंडिया जितना हम जानते हैं और जैसा हमारी पद्धति रही है कि 4 हमने सक्सेसफुल आयोजन किए हैं तो 5वां भी अच्छा होगा। मैं कहूँगा कि अभी माह रमजान चल रहा है तो हम जानते हैं पवित्र मंथ चल रहा है, तो इसी में ही जब ये आयोजन होगा और इसी आयोजन में लोग जो है इसको अच्छे से मतलब हम इसका खैर मकदम करें। रास्ते में आपको पता है स्वच्छता सर्वेक्षण भी चल रहा है, तो उसमें भी साफ सफाई और एक ऐसा हम माहौल एथलीट्स को और सबको दें जैसा हम अक्सर करते आए हैं। हम जानते हैं कश्मीरी लोग तो वैसे भी अपनी हॉस्पिटैलिटी के लिए जाने जाते हैं, तो ऐसे ही मुझे यकीन है जैसे हम करते आए हैं और अच्छे तरीके से इनका। जम्मू कश्मीर में काफ़ी दिनों से विंटर गेम्स की उम्मीद की जा रही थी, इंतज़ार किया जा रहा था, लेकिन मौसम के कारण यहाँ पे विंटर गेम्स नहीं हो पा रहे थे। अब विंटर गेम्स की तैयारियां और सुगबुगाहट दोनों देखने को मिल रही है। गौहर का रुख करेंगे, बारामूला से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। गौहर, विंटर गेम्स की सुगबुगाहट दोबारा सुनाई देने लगी है, क्या कुछ तैयारियां चल रही इस हवाले से? बिल्कुल, बहुत बड़ी बात है। यहाँ पर आमिर जी की विंटर गेम्स एक बार फिर स्टार्ट होने वाली है। 5th एडिशन खेलो इंडिया विंटर गेम्स का जो गुलमर्ग में होने वाला था, जो 22 फरवरी और 25 फरवरी के बीच में था, मगर फिर वो बर्फ जो यहाँ पर थी मौजूद, वो बहुत कम मकदार में बर्फ गुलमर्ग में थी, जिस वजह से वो पोस्टपोन हुआ था। हालांकि जो विंटर गेम्स की तैयारियां थी वो पहले से ही यहाँ पर तैयार थी, मुकम्मल हो चुकी थी। फिर जब पोस्टपोन हुआ, बर्फबारी यहाँ पर मौजूद नहीं थी, तो उस हवाले से फिर उसको रोक दिया गया था, पोस्टपोन कर दिया गया था। फिर 25 से जो 28 तक यहाँ पर अच्छा जो बर्फबारी का स्पेल देखने को मिला, जिस वजह से यहाँ पर अपरवट पहाड़ी पे इस वक्त 4-5 फीट के करीब और गुलमर्ग में भी 4-5 फीट के करीब यहाँ पर बर्फबारी इस वक्त मौजूद है। तो एक बार फिर यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन ने यह फैसला लिया है कि 9 से 12 तक यहाँ पर जो ये 5th इंडिया का खेलो इंडिया का 5वां एडिशन है ये खेला जाएगा। 9 फरवरी को ये 9 मार्च को ये किक स्टार्ट होंगे और 12 को इनको कंक्लूजन होगा। तो उस हवाले से यहाँ पर डिप्टी कमिश्नर बारामूला ने एक अफसर के साथ एक टंगमरग टाउन हॉल में मीटिंग का जायजा लिया और डिविजनल कमिश्नर जो विजय कुमार भदौरिया साहब उन्होंने भी एक मीटिंग का जायजा लिया, जिसमें उन्होंने ये कहा कि पूरे अच्छी तरीके से यहाँ पर इंतजाम किए गए हैं और पूरे अच्छी तरीके से ये जो विंटर गेम्स है ये इनका इख्तिताम हो जाएगा। यहाँ पर 4 जो गेम्स है वो ऑलरेडी 4 साल में हो चुके हैं और ये 5th एडिशन है, ये भी अच्छी तरह से यहाँ पर अंजाम दिया जाएगा। तो फिलहाल सारी प्रेपरेशन जो है वो गुलमर्ग में यहाँ पर मुकम्मल की गई है। 8 तारीख को यहाँ पर 900 के करीब जो बाहर से एथलीट्स पहुंच रहे हैं वो गुलमर्ग पहुंच रहे हैं, उनके लिए अकोमोडेशन हर किसी का इंतजाम जो है वो किया गया है और ट्रांसपोर्ट का इंतजाम। हालांकि ट्रांसपोर्ट के हवाले से यहाँ पर गुलमर्ग में जो जाम भी लगा रहता है, तो उस हवाले से जो बड़ी गाड़ियां यहाँ पर आएंगे, इन दिनों यहाँ पर मिनी बसेस जो टेम्पोज आते हैं जिनमें टूरिस्ट आते हैं, उनको कुंजर में ही आधे रास्ते में ही रोका जाएगा और वहां से उनको छोटी गाड़ियों में गुलमर्ग की ओर पहुंचाया जाएगा। एथलीट्स को भी छोटी गाड़ियों के जरिए गुलमर्ग पहुंचाया जाएगा। तो फिलहाल सारी तैयारियां इस वक्त यहाँ चल रही है। हालांकि रमजान का महीना जब अगर फरवरी में गेम्स होती तो उस वक्त रमजान का महीना था, अब रमजान का महीना है, अब थोड़ा सा उस और तैयारियां करनी पड़ेंगी एडमिनिस्ट्रेशन को, क्योंकि जो बाहर से खिलाड़ी आएंगे या लोकल एथलीट्स यहाँ पर है, उनमें भी जो खिलाड़ी है वो रोजदार होंगे, उन्होंने रोजा रखा होगा, तो उनके लिए शाम को इफ्तार की तैयारी करनी है और रात को सहरी की भी तैयारी करनी है। जितने भी ऑप्शनल्स यहाँ के जो भी गुलमर्ग में इन 3 दिनों यहाँ पर गेम्स में रहेंगे, तो उनके लिए सहरी का टाइम भी यहाँ पर उनको मील्स देने हैं और इफ्तार का टाइम भी उनको जो यहाँ पर खाने पीने का इंतजाम देना है। तो उस हवाले से और तैयारियों की यहाँ पर जरूरत है यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन को, जो इस वक्त वहाँ पर चल रही है। तो फिलहाल यहाँ पर विजय कुमार भदौरिया साहब जिन्होंने यहाँ पर मीडिया के सामने कहा कि सारी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थी, पूरी अच्छी तरीके से यहाँ पर जो खेलो इंडिया का ये 5th एडिशन है वो
انجام دیا جائے گا. جی عامر جی. بالکل، رمضان کے مقدس مہینے میں کیا علاقائی ایتھلیٹس کو پرابلم نہیں ہوگی، مشکلات کا سامنا نہیں ہوگا؟ بالکل، ہر ایک ایتھلیٹ جو یہاں پر لوگ رہتے تھے وہ یہاں پر کافی دنوں سے پریکٹس کر رہا تھا. ان کے چہروں پہ کہیں نہ کہیں مایوسی تھی کہ کھیلو انڈیا کو جو ونٹر گیمز ہے وہ پوسٹ پون ہو گئے، مگر ایک بار پھر ان کے چہرے میں مسکراہٹ ہے. مگر جن کو یہاں پر اگر ہم یہاں پر لوکل ایتھلیٹس کی بات کریں تو وہ روزہ رکھتے ہیں، تو اگر وہ روزہ رکھیں گے تو ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں، وہ پھر بھی کھیل یہاں پر کھیلیں گے، اچھی طریقے سے کھیلیں گے. اور مگر ایڈمنسٹریشن کے لیے یہاں پر بڑی بات ہے کہ ان کے لیے انتظام کرنا، رات کو یہاں پر ان کو رات صبح فجر کے وقت، فجر سے پہلے ان کو سحری کا ٹائم، وہاں کھانا پینا دینا اور افطار کے وقت. تو مگر یہ جو لوکل ایتھلیٹس ہے وہ جن کو روزہ رکھنا ہوتا ہے اسلام کے مطابق وہ روزہ رکھتے ہیں اور گیمز بھی کھیلتے ہیں. مگر جو بھی یہاں کے لوکل ایتھلیٹس ہیں وہ روزہ رکھیں گے. مگر ہم نے دیکھنے کو ملا کہ اگر باہر سے بھی کوئی ایتھلیٹس ہوں گے جو یہاں پر روزہ رکھنے والے ہوں گے، مسلم ہوں گے، تو وہ بھی روزہ رکھیں گے، تو ان کے لیے بھی انتظام کرنے ہوں گے. یا آفیشلز وہاں پر ہوں گے، ایڈمنسٹریشن وہاں پر ہوگی، موجود ہوں گی. تو ایڈمنسٹریشن یہاں پر لوکل ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے وہ بھی روزہ رکھتے ہیں. تو کافی یہاں پر سرکار جو ہے ان کو یہاں پر ان کے لیے انتظام کرنے ہوں گے. تو یہ تھوڑا چینج ہو جائے گا پروگرام میں، کیونکہ پہلے اگر 25 کو ہوتی، فروری میں ہوتی، تو اس ٹائم روزہ رمضان نہیں تھا، تو اب رمضان ہے. اب تھوڑی سی ایکسٹرا یہاں پر جو ارینجمنٹس ہے وہ ایڈمنسٹریشن کو کرنے ہوں گے. مگر ایڈمنسٹریشن نے یہ یقین دلایا کہ ہر ایک طریقہ کی جو پریپریشن ہے، ہر ایک طریقے کی جو سہولت ہے، ہر ایک روزے دار کو وہ پہنچائی جائے گی. اور جو لوکل ایتھلیٹس ہیں ان کے لیے بھی تمام انتظام کیے جائیں گے. اور جو باہر سے ہمارے مہمان ایتھلیٹس آ رہے ہیں ان کے لیے بھی انتظامات کیے جا رہے ہیں. اور پوری طریقے سے جو ونٹر انڈیا کا کھیل 5th ایڈیشن ہو رہا ہے، اس کو پوری طریقے سے اچھی 4 چاند لگیں گے اس میں، اور اچھی طریقے سے اس کو رونق کے ساتھ یہاں پر الوداع کیا جائے گا. جی عامر جی. بالکل، آپ سے یہ سمجھنے کی کوشش کریں گوہر، جس طریقے سے ہم دیکھ پا رہے ہیں ٹائم بہت کم ہے اور اب جلد ہی شروع ہونے والا ہے ونٹر گیمز. کیا اس حوالے سے انتظامیہ نے اب مکمل تیاریاں کر لی ہے؟ گراؤنڈ پہ وہ ساری چیزیں نظر آ رہی ہے؟ بالکل، یہ ساری ایڈمنسٹریشن جو ڈسٹرکٹ بارہمولہ کی ایڈمنسٹریشن ہے وہ سارے اس وقت گلمرگ میں لگے ہوئے ہیں. یہاں پر ایس ایس پی ٹریفک رولر کشمیر روندر پال سے انہوں نے بھی یہاں پر ٹریفک کا جائزہ لیا. کل وہ یہاں پر آئے تھے تو انہوں نے خاص طور پر ٹریفک کے حوالے سے، کیونکہ گلمرگ سے جب یہاں پر کھلاڑی 900 کھلاڑی باہر سے آتے تھے یا لوکل گیمز دیکھنے کے لیے آتے تھے، آفیشلز آتے تھے، تو یہاں پر کافی بھیڑ لگا رہا تھا، جام لگا رہتا تھا گلمرگ روڈ پہ، تو کافی لیٹ ہوتا تھا وہاں پر پہنچنے میں گلمرگ. تو اس حوالے سے یہاں پر ایڈمنسٹریشن نے بڑا فیصلہ لیا ہے کہ جو بھی بڑی گاڑیاں آئیں گی، ٹورسٹ جو لے کے آئیں گے یا ایتھلیٹس لے کے آئیں گے، بسز آئیں گی، منی بس آئیں گی، ٹیمپوز آئیں گے، انہیں آدھے راستے میں یہاں پر گیٹ وے آف گلمرگ جو کنزر کہتے ہیں وہاں پر روکا جائے گا، وہاں پر ان کو ڈیبورڈ کر دیا جائے گا. اور وہاں یہاں سے ان کو تویرا، انووا یا سوموز میں یہاں پر گلمرگ پہنچایا جائے گا. چاہے ایتھلیٹس ہو، چاہے ٹورسٹس ہو، کسی بھی بڑی گاڑی کو گلمرگ جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور وہاں پر پہنچایا جائے گا تاکہ یہاں پر ٹریفک جو ہے وہ سموتھلی رن کر سکے. اور فی الحال یہاں پر ایڈمنسٹریشن کا یہ دعویٰ ہے کہ تمام مکمل تیاریاں جو ہے وہ کھیلو انڈیا سے مکمل ہو چکے ہیں. جو کچھ تیار ہے وہ ان دنوں میں یہاں پر مکمل ہوگی اور ان کھیلوں کو اچھی طریقے سے انجام دیا جائے گا. اور ہر ایک کھلاڑی جو ہے وہ 8 تاریخ شام تک یہاں پر گلمرگ پہنچایا جائے گا. وہ ایئرپورٹ سے سیدھے یہاں پر ان کو نگرانی میں لایا جائے گا اور ان کو یہاں پر ڈیبورڈ کر دیا جائے گا کنزر میں. کنزر سے ان کے لیے چھوٹی گاڑیاں جو اینٹی سکٹ چینلز ہے، جو گلمرگ کا جو روڈ ہے وہ اس وقت کوہرے سے جمع ہوا ہے، وہاں پر بہت برف ہے، تو اس میں یہاں ان کو اینٹی سکٹ چینلز باندھی جائیں گے ان گاڑیوں کو اور ان کو سیفلی گلمرگ پہنچایا جائے گا تاکہ وہ ان 4 دن وہاں پر سیفلی رک سکے اور اپنی جو کھیل سے ان میں پارٹیسپیٹ کر سکے. اور وہ 12 تاریخ کو جو ایوارڈ سرمنی ہے اور کنکلوژن ہے اس کے بعد ان کو واپس بھیج دیا جائے گا. جی عامر جی. بالکل بڑی بات ہے اور ظاہر ہے کہ ان تیاریوں کے بیچ میں یہ خاص طور پہ صاف ہے کہ اب اس مرتبہ ونٹر گیمز کافی خاص ہونے والا ہے، اور خاص طور پہ نہ صرف ایتھلیٹ کے لیے بلکہ جموں کشمیر اور جموں کشمیر کے باہر کے لوگوں کے لیے، کیونکہ ونٹر گیمز جموں کشمیر کی ایک بڑی پہچان ہے. شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے گوہر اور تمام معلومات کے لیے.